जंगी जुनून में मुब्तला भारत की एक और पड़ोसी मुल्क में दरअंदाजी। भारतीय फौज ने सरहद पार म्यांमार में तंजीम के कैंप पर ड्रोन हमले किए। तंजीम का कहना है कि भारतीय हमलों में उसके 3 आला कमांडर हलाक हुए। भारतीय मीडिया के मुताबिक म्यांमार के सकाइंग इलाके में किए गए इन हमलों में 150 इसराइली साख्ता ड्रोन इस्तेमाल हुए। ख्याल रहे कि यूनाइटेड लिबरेशन फ्रंट ऑफ आसाम भारतीय रियासत आसाम की आज़ादी के लिए जिद्दोजहद कर रही है। भारतीय फौज अरुणाचल प्रदेश के कैंप से हमले कर रही है। भारतीय फौज के वहशियाना हमलों का बदला जरूर लिया जाएगा। ये सब कुछ देखिए इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं व्लॉग सेंट्रल। मैं सना नकवी। फ्रांसीसी सदर ने पाक भारत जंग को हालिया दहाइयों की सबसे शदीद फजाई लड़ाइयों में शामिल कर लिया। फ्रांसीसी सदर का कहना था कि गुज़श्ता चंद महीनों में हमने ईरान पर बमबारी, भारत और पाकिस्तान के दरमियान झड़पें, जिनमें हालिया दहाइयों की शायद सबसे शदीद फजाई लड़ाई शामिल है, यूक्रेन जंग समेत बड़े तनाज़ात के फैलाव का मुशाहिदा किया। सदर मैक्रोन ने कहा कि लिहाजा इस दुनिया में आज़ाद रहने के लिए आपका ताकतवर होना ज़रूरी है और उसके लिए कौम को मजबूत होना ज़रूरी है। पाक भारत जंग याद रहे कि भारत की जानिब से 6 और 7 मई की रात को पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के 5 मकामात पर हमले हुए थे, जिसका पाकिस्तानी फोर्सेस ने मुंह तोड़ जवाब दिया था और भारत के 5 तैयारे भी मार गिराए। पाकिस्तान की जानिब से बारहा खबरदार करने के बावजूद भारत की जानिब से जारहियत की गई और भारत ने ड्रोन हमलों के बाद मिसाइल्स हमलों से भी पाकिस्तानी एयरबेस को टारगेट किया। पाकिस्तान ने भारत को भरपूर जवाब देते हुए उधमपुर, आदमपुर और पठानकोट एयरबेसेस समेत कई एयरफील्ड्स को तबाह किया। भारतीय रियासत महाराष्ट्र की इलेक्ट्रॉनिक कंपनी पर साइबर हमला करके बिजली का निजाम मुकम्मल तौर पर जैम किया और मिलिट्री सैटेलाइट को भी जैम कर दिया। पाकिस्तान जिसने भारत को बारहा समझाने की कोशिश की कि होश के नाखुन लो। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान का पानी बंद करने की ख्वाहिश भारत की पहलगाम अटैक के बाद की नहीं है। भारत अज़लों से चाहता है कि पाकिस्तान का पानी बंद करके आबी जारहियत करे, पाकिस्तान को पानी की बूंद बूंद के लिए तरसाए और यही नहीं बल्कि आलमी अदालत में भी वो मुकम्मल खुली खिलाफ वर्जी करता हुआ नजर आता है। अपने वकला के जरिए पेशियों में पेश नहीं होते, इस केस के हवाले से जवाब देना पसंद नहीं करते और पाकिस्तान मुसलसल भारत की तरफ से आबी जारहियत को भी टॉलरेट कर रहा है। तो पाकिस्तान को हमेशा के लिए भारत ख़त्म कर देगा, ये भारत का ख्वाब ज़रूर हो सकता है, एक दीवाने का ख्वाब ज़रूर हो सकता है, लेकिन हकीकत का इससे दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। 7 और 8 मई की रात को भारत ने क्या सोचा था? भारत के तो अपने अंदर से आवाज़ें उठ रही हैं ना कि पाकिस्तान को आगाह कर दिया गया था कि भारत कुछ बड़ा करने जा रहा है। ठीक है, पाकिस्तान को पता था, लेकिन पाकिस्तान ने इसकी जुर्रत और इजाज़त नहीं दी थी कि तुम पाकिस्तान की एयर बेसिस पे अटैक करोगे और पाकिस्तान खामोशी से हाथ पे हाथ धरे बैठा रहेगा। सिर्फ और सिर्फ कसूर क्या कि मोदी साहब को खुश करना है, उसके लिए पहलगाम फॉल्स फ्लैग भी किया जाए तो चलेगी बात। उल्टा कश्मीर में आर्टिकल 370 के बाद आप परेशान हो जाएंगे कि पहलगाम अटैक के बाद से ज़्यादा सूरत हाल को गंभीर कर दिया गया है। मकबूजा कश्मीर में न सिर्फ कश्मीरियों के घर तोड़े जा रहे हैं, कितने हजार स्टूडेंट्स को, कितने हजार नौजवानों को लापता कर दिया गया है, गिरफ्तारियां अमल में लाई जा रही हैं, यहाँ तक कि कश्मीरियों की दुकानें तक तबाह कर दी गई हैं, सिर्फ इस जुर्म में कि हो सकता है कि इनका ताल्लुक पाकिस्तान से हो। पाकिस्तान मुसलसल बर्दाश्त करता रहा, लेकिन अब पाकिस्तान बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगा। पूरी दुनिया में पाकिस्तान ने भारत की जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है, पाकिस्तान की जो आर्मी है, रियासत है, वो एक पेज पर है। पाकिस्तान ने ये फैसला कर लिया है कि जो डिसइंफो लैब के ज़रिए से भारत पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने की कोशिश करता है ना, अब पाकिस्तान उसे किसी सूरत स्पेयर नहीं करेगा। पाकिस्तान हर मुल्क में जाके, पाकिस्तान हर एक मुल्क के वज़ीर ख़ारजा, उनके वज़ीर आज़म, उनके सदर से बात करके बताएगा कि असल में भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी करता है। बलूचिस्तान की हालत देख लें, हमारे केपी की हालत देख लें, वहाँ पर मामूल के मुताबिक हालात लाने की कोशिश करने के बावजूद हम ये देखते हैं कि दहशतगर्दी के वाक़यात मुसलसल होते रहते हैं। भारत अपनी प्रॉक्सीज़ के ज़रिए से इन इलाकों में दहशतगर्दी करता आया है और कर रहा है और मज़ीद ढिठाई से कहता है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी करता है। अभी सूरत हाल ये कि पाकिस्तान, चाइना और बांग्लादेश, इन तीनों ममालिक का इल्हाक भारत को हज़म नहीं हो रहा और भारत
اپنی چال بازیوں سے، اپنی منافقت سے یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کو انڈرمائن کرے، پاکستان کی بدنامی ہو، پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی ہو۔ لیکن جیسا کہ آپ 10 مئی کے بعد سے بدلی صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں نا، کہ ڈونلڈ ٹرمپ مسلسل پاکستان کی نہ صرف تعریف کر رہے ہیں بلکہ پاکستان کے ساتھ آگے حالات کو بہتر کرنے کی بھی بات کر رہے ہیں، یہاں تک کہ کشمیر کا مسئلہ حل کرنے کی بھی بات کر رہے ہیں۔ بھارت کو ہضم نہیں ہو رہا۔ یہ بھارت جو کہ امریکہ کے پیچھے چھپ کے ہمیشہ ہر طرح کی کارستانی کرنے کا ماہر تھا، آج حیران ہے، پریشان ہے کہ یار امریکہ پاکستان کو سپورٹ کیوں کر رہا ہے؟ امریکہ تو ہمیں سپورٹ کرتا تھا، یہ آج حالات کیوں بدل گئے؟ آخر ڈونلڈ ٹرمپ کی، امریکہ کی پاکستان کے لیے اتنی سپورٹ؟ بھائی بنتا ہے، اتنی تکلیف تو بنتی ہے۔ یہ تو آپ لوگوں کو محسوس کرنا چاہیے، جو بھارت کے لوگ ہیں، کہ بھئی آپ کے جو حکمران ہے وہ آپ کے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے وزیر خارجہ نے اسحاق ڈار صاحب نے اس بات کو کلیئر کیا ہے کہ ملٹری ٹو ملٹری نیگوسیشن بڑے اچھے طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں، پاکستان اور بھارت کے۔ پاکستان کی ملٹری بھی اور بھارت کی ملٹری بھی یہی چاہتی ہے کہ حالات نارمل رہیں اور امن و سکون رہے دونوں ممالک کے بیچ میں۔ لیکن دوسری طرف مسئلہ بھارت کی انتہا پسند جو بی جے پی کی سرکار ہے، جو مودی کی سرکار ہے، وہ نہیں چاہتے کہ حالات معمول کے مطابق ہوں۔ بھارت چاہتا ہے کہ فساد رہے اور مودی سرکار یہ چاہتی ہے کہ ہر وقت پاکستان کی بیشنگ ہو اور پاکستان کے لیے لڑائیاں، اور اس کے لیے بس کمر کسی جائے اور بھارت میں اس طرح کا ماحول بنا دیا جائے کہ ہر وقت مسلمانوں کے خلاف دنگا فساد اور پاکستان کے لیے بندوقیں اٹھا لی جائیں۔ تو حالات اب بدل چکے ہیں۔ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، پوری دنیا کے حقائق کھول کے، پورے ممالک میں جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے، پوری دنیا کو ان حقائق کا اندازہ ہوتا ہے۔ اسی لیے آپ آنکھوں پہ پٹی باندھ کے، مودی جی آپ کی سرکار آنکھوں پہ پٹی باندھ کے لوگوں کو گمراہ نہیں کر سکتے۔ آپ کے اپنے بھارت کے اندر سے آپ کے خلاف آوازیں اٹھنا شروع ہو گئیں، اب آپ ان آوازوں کو دبا نہیں سکتے۔ آپ کی اپوزیشن نہیں، آپ کے اپنے جو حمایت یافتہ لوگ ہیں، آپ کے اپنے کارکن ہیں، آپ کے اپنے دیش بھکت بھی آپ سے سوال پوچھ رہے ہیں کہ بتائیے آپ پاکستان کے پیچھے کیوں پڑے ہیں؟ اپنے ملک کے اندر جو معاشی بے روزگاری ہے، جو نوجوانوں کا اس ٹائم برا حال ہے، جو ہماری اکانومی ہے، آپ اس کی طرف دھیان کیوں نہیں دیتے؟ روسی حملے کا مقابلہ کرنے کے لیے امریکہ کا یوکرین کو پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم دینے کا اعلان۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اتوار کو اعلان کیا کہ امریکہ یوکرین کو پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم فراہم کرے گا تاکہ وہ روسی حملوں کا مقابلہ کر سکے۔ ٹرمپ نے کہا کہ ہم یوکرین کو پیٹریاٹ دفاعی سسٹم بھیجیں گے جن کی انہیں اشد ضرورت ہے۔ ٹرمپ کے مطابق یہ ہتھیار ایک نئے معاہدے کے تحت یوکرین کو بھیجے جائیں گے، جس کے تحت نیٹو کچھ ہتھیاروں کی قیمت امریکہ کو ادا کرے گا۔ تاہم ٹرمپ نے یہ بھی واضح نہیں کیا کہ یوکرین کو کتنے سسٹمز فراہم کیے جائیں گے، حالانکہ صرف 2 ہفتے قبل امریکہ نے یوکرین کو کچھ اسلحہ فراہمی عارضی طور پر معطل کر دی تھی۔ واضح رہے کہ ٹرمپ اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے تعلقات میں تناؤ پیدا ہو گیا ہے۔ ٹرمپ نے گزشتہ دنوں کہا تھا کہ وہ پوٹن سے مایوس ہے۔ ٹرمپ نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ روسی صدر کے ساتھ مل کر یوکرین کے ساتھ جنگ ختم کر سکتے ہیں، لیکن وہ یوکرین پر مسلسل روسی میزائل حملوں پر مایوس بھی ہیں۔ ایران سے جنگ میں نتن یاہو نے جادو ٹونے کا سہارا لیا۔ ایرانی صحافی اب یہ دعویٰ کر رہے ہیں۔ اخبار جو ان کے سابق ایڈیٹر عبداللہ گنجی نے ٹویٹ کیا کہ اسرائیل نے ایران کے ساتھ جنگ کے دوران جادو اور مافوق الفطرت ارواح کا استعمال کیا۔ عبداللہ گنجی کے مطابق اسرائیل سے جنگ کے دوران تہران کی سڑکوں پر کاغذ کے چند ٹکڑے بھی ملے تھے جن میں یہودی علامتوں والے تعویذ موجود تھے۔ غزہ جنگ کے پہلے سال میں نتن یاہو کی جادوئی ماہرین سے ملاقات سے متعلق بھی خبریں لیک ہوئی تھی۔ عبداللہ کے ٹویٹ پر موساد فارسی نامی آفیشیل اکاؤنٹ سے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے ٹویٹ کیا گیا کہ منشیات کا استعمال اور جنوں سے گفتگو کسی ملک کے سربراہ کے لیے مناسب نہیں ہے، جبکہ بعد میں اقوام متحدہ میں اسرائیلی عہدیدار ولید گدبان نے موساد کی پوسٹ کو ری شیئر کرتے ہوئے ٹویٹ کی، جن بھوت تو ہر جگہ موجود ہوتے ہیں۔ اب خود سوچئے۔ اور آخر میں بات کر لیتے ہیں ایران کی۔ ایران نے بھی 2 ٹوک لفظوں میں سمجھا دیا ہے کہ مذاکرات تو ضرور ہوں گے لیکن یورینیم افزودگی کی بات نہیں ہوگی۔ اب ایران بھی ڈٹ کر کھڑا ہو چکا ہے کیونکہ ایران نے بہت سہا۔ ایران نے ساری دہشت گردی کو اپنی آنکھوں کے سامنے وٹنس کیا۔ جو غزہ اور جو فلسطین میں ہو رہا ہے، ایران نے اس کا جواب دیا، اور ایران پر حملے کے بعد اب ایران خاموش نہیں بیٹھے گا۔ اب صورتحال کچھ اور ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔